तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन आदाब, मैं आपका और सारी दुनिया के तमाम देखने वालों का जो खुदाउंद में बेशकीमत है खैर मकदम करता हूं और खुदाउंद का शुक्र करता हूं कि उसने बाइबल खोलने का एक और मौका हमें बख्शा, जो कि हकीकी रोशनी और अबदी खुराक है। और हमारा ये अहद है कि इस कलाम को लेकर हम दुनिया के कोने कोने तक पहुंचें ताकि तमाम दुनिया के लोग खुदा के कलाम से फैज़याब हो सकें और खुदा के कलाम को समझें। लिहाजा मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए और आज के बाबरकत कलाम में हमारे साथ शामिल हो जाइए। और आज हम पौलुस रसूल के दूसरे खत में से दूसरे बाब का मुतालिया शुरू करेंगे और मैं चाहूँगा कि आप एक घराने के तौर पर सब इकट्ठा हों, खुदा के कलाम को समझें ताकि आप मज़ीद तालीम हासिल करें। कलाम शुरू करने से पहले मैं खुदा के खादमीन का खैर मकदम करूँगा। भाई मोइन बशीर खुशामदीद। शुक्रिया भाई इसहाक खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई मोइन, दूसरे खत में पहले एक वाकया पेश आया जब पौलुस उनके लिए बहुत गमगीन था पहले खत में, लेकिन ये वाज़ेह है कि दूसरे खत में इस हालत में तब्दीली आई। लिहाजा वो क्यों कर बदली और क्या हुआ? पौलुस ने पहला खत लिखा जब उसने ऐसी खबर सुनी तो वो गमगीन हुआ। सो उसने उन्हें एक पैगाम दिया जबकि वो उनकी हालत के बाइस बहुत उदास था। सो उसे उनकी भलाई की खातिर मलामत करने को लिखना पड़ा। लेकिन जब उसने वो अच्छी खबर सुनी तो वो बहुत ही खुश था कि उन्होंने पैगाम का जवाब दिया और उन मसलों को हल किया। और वो उनसे कहता है कि अगर मैंने तुम्हें उदास होकर लिखा तो मेरा मकसद तुम्हें उदास करना ना था, बल्कि मेरा मकसद तुम्हारे लिए खुश होना था और तुम्हारे खुदा के कलाम की फरमाबरदारी के फल के लिए पौलुस उनके पास जाने और मुलाकात करने से डरता था। सो वो कहता है अगर मैं तुम्हें गमगीन करूं तो मुझे कौन खुश करेगा, और वो उनके पास पूरे दिल से जाना चाहता था। सो वो डरता था कि कहीं ऐसा ना हो कि उनकी ऐसी हालत देखकर वो नए सिरे से उदास ना हो जाए, और इन्हीं वजूहात की बिना पर उसने उनके पास जाने का इरादा तर्क कर दिया और उसने उन्हें दूसरा खत भेजा जब उसने वो खबर पाई जिससे वो खुश हुआ। सही। अब मैं दूसरे बाब की चंद आयात पढ़ूंगा, फिर भाई इसहाक से सवाल पूछूंगा। दूसरा बाब। मैंने अपने दिल में ये कसद किया था कि फिर तुम्हारे पास गमगीन होकर न आऊं, क्योंकि अगर मैं तुमको गमगीन करूं तो मुझे कौन खुश करेगा सिवा उसके जो मेरे सबब से गमगीन हुआ। और मैंने तुमको वही बात लिखी थी ताकि ऐसा ना हो कि मुझे आकर जिनसे खुश होना चाहिए था मैं उनके सबब से गमगीन हुआ, क्योंकि मुझे तुम सब पर इस बात का भरोसा है कि जो मेरी खुशी है वही तुम सब की है। क्योंकि मैंने बड़ी मुसीबत और दिलगीरी की हालत में बहुत से आंसू बहा बहा कर तुमको लिखा था, लेकिन इस वास्ते नहीं कि तुमको गम हो, बल्कि इस वास्ते कि तुम उस बड़ी मोहब्बत को मालूम करो जो मुझे तुमसे है। और अगर कोई शख्स गम का बाइस हुआ है तो मेरे ही गम का नहीं, बल्कि किसी कदर तुम सबके गम का बाइस हुआ, ताकि उस पर ज्यादा सख्ती ना करूं। यही सजा जो उसने अक्सरों की तरफ से पाई ऐसे शख्स के वास्ते काफी है। बस बरअक्स इसके यही बेहतर है कि उसका कसूर मुआफ करो और तसल्ली दो, ताकि वो गम की कसरत से तबाह न हो। इसलिए मैं तुमसे इल्तमास करता हूं कि उसके बारे में मोहब्बत का फतवा दो, क्योंकि मैंने इस वास्ते भी लिखा था कि तुम्हें आजमा लूं कि सब बातों में फरमाबरदार हो या नहीं। जिसे तुम कुछ माफ करते हो उसे मैं भी माफ करता हूं, क्योंकि जो कुछ मैंने माफ किया अगर किया तो मसीह का कायम मुकाम होकर तुम्हारी खातिर माफ किया, ताकि शैतान का हम पर दाव ना चले, क्योंकि हम उसके हीलों से
नावाकिफ नहीं। भाई, मैं चाहूंगा कि आप पौलुस की करंथुस के ईमानदारों को दी गई हिदायत पर अपनी राय दें जो उस भाई के हवाले से हैं जो गुनाह में गिर गया। दरअसल ये हदायत बहुत ही खूबसूरत है। वो उनसे कहता है कि बतौर ईमानदार हमें एक दूसरे की खुशी का सबब होना चाहिए, और अगर एक भाई ने गुनाह किया और तुम सबके और मेरे गम का बाइस बना, लेकिन जो गम मुझे था उससे मैं तुम्हें गमगीन करना नहीं चाहता था, बल्कि तुम्हारे आगे साबित करना चाहता था कि मैं तुमसे मोहब्बत रखता हूँ, और ये एक सबूत है। मैं कहूँगा कि तुम मोहब्बत के सबब से मैंने बड़ी मुसीबत और दिलगिरी की हालत में बहुत से आंसू बहा बहा कर तुमको लिखा था, लेकिन अब चूंकि इस भाई ने तौबा की और लौट आया, तो सही बात यह है कि मैं तुमसे कहूँगा उस पर अपनी मोहब्बत को जाहिर करो, क्योंकि यही सज़ा काफ़ी है। बस बरक्स इसके कि यही बेहतर है कि उसका कसूर माफ़ करो और तसल्ली दो, ताकि वो गम की कसरत से तबाह ना हो। और मैं तुमसे इल्तमास करता हूँ कि उसे मोहब्बत दिखाओ और माफ़ करो, ताकि शैतान हम पर दाव न चले, क्योंकि हम उसके हीलों से नावाकिफ नहीं। दर हकीकत ये एक अमली और ख़तरनाक सूरत हाल है। खुदावन हमें मुआफ़ करे। कभी कभार अमली रुख से इंसान खुद को मुआफ़ नहीं करता, और कभी कभार भाई उसे मुआफ़ नहीं करते, या कम अज़ कम वो उसे याद रखते हैं और उस पर उस बात को लेकर ठप्पा लगा देते हैं, और ये दो बातें गलत हैं। अगर किसी ने तौबा कर ली है, इकरार कर लिया है, तो खुदावन ने उसे मुआफ़ कर दिया है, और सबूत ये है कि पालूस रसूल कहता है उसे मैं भी मुआफ़ करता हूँ। पालूस यहाँ इल्हाम के इख्तियार के साथ बोल रहा है। मुतलका भाई के लिए भी ये मसला ख़त्म हो जाना चाहिए, और इसलिए वो उनसे कहता है कि मैं तुमसे इल्तमास करता हूँ कि उसके बारे में मोहब्बत का फतवा दो, उस पर अपनी मोहब्बत को जाहिर करो, क्योंकि उसे इसकी ज़रूरत है ताकि उसकी कुव्वत बहाल हो और अपने मुकाम पर फिर आ सके। उसे मज़ीद मोहब्बत की ज़रूरत है ताकि वो तुम्हारे दरमियान अपने मुकाम की बहाली हासिल करे। दूसरी बात, तुम्हें उससे बातचीत करने की और माफ़ करने की ज़रूरत है। तुम्हें जानने की ज़रूरत है कि वो बात ख़त्म हो चुकी है जो उन दोनों के दरमियान है। बिल्कुल सही, शुक्रिया। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। अजीज नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हम कलीसिया की तरबियत के तस्वर को समझना चाहेंगे। क्या यह तरतीब लाजमी है और उसके क्या मराहिल हैं? कलीसिया तरतीब का तस्वर क्या है? चूंकि हम यहाँ उस भाई के हवाले से बात कर रहे हैं जिसने गलत किया और मामला कलीसिया में आ गया, और पौलुस ने इस बारे में क्या हिदायत दी? दरअसल मैं पहले से ही एक नाम बताना चाहता हूं, जैसे कि इजहाक भाई ने इस मौजू की शुरुआत में ही कहा। मौजू का नाम हो सकता है ना गफलत ना ज्यादती। खुदा की पाकीज़गी के मामले में कोई गफलत नहीं, और यही तादीब का बुनियादी मकसद है। और जिसे गलती हो उससे गलत पेश आना भी ठीक नहीं, और हमें इसके खिलाफ खड़े होना है, लेकिन कोई ज्यादती नहीं अगर हम उसे हमेशा के लिए छोड़ दें। आए अब सवाल पर वापस आते हैं। तादीब की बुनियाद और उसका मकसद और उसके मराहिल। हम जल्दी से तादीब की ज़रूरत पर बात करेंगे, क्योंकि बुनियादी तौर पर कलीसिया खुदा का घर है और वो इस घर में रहता है। ऐ खुदावंद, अब्दुल अबाद के लिए कदूसियत तेरे घर को ज़ेब है। तेरी आंखें ऐसी पाक हैं कि तू बदी को देख नहीं सकता। सो ये बहुत अहम है कि हम उसके घर में उसकी पाकीज़गी का एहतराम करें जिस जगह वो सकूनत करता है। और दूसरी बात, कलीसिया की तादीब ज़रूरी है, क्योंकि गुनाह जिसे पहले खत में खमीर से तशबीह दी गई, थोड़ा सा खमीर सारे गुंदे हुए आटे को खमीरा कर देता है। अगर हम उसे फौरन नहीं निकालते तो वो सब लोगों में फैल जाता है, और जब उन्हें पता चला कि इस बात की इस हद तक चोट है तो वो बाकी ईमानदारों के दरमियान फैल जाता है। सो तादीब का मकसद सबसे पहले खुदा का जलाल है, और फिर ये उसका इलाज है जिससे खता हुई है। और तीसरी बात यह है, हम कलीसिया की मासूमियत को देखते हैं। अगरचे उन्होंने उस भाई की खता को जाना, लेकिन उन्होंने उसे ढांक दिया बाहर के लोगों के आगे खुदा का जलाल, जबकि लोग ये सुनते हैं कि कलीसिया में किसी ने, क्योंकि पहले करंथियों में जिसकी तरफ भाई ने इशारा किया, वो हर शख्स की बात से वाकिफ था। सो जब लोग कलीसिया में सब कुछ होता हुआ देखते हैं तो खुदा के जलाल की तौहीन होती है, और ये उसके फायदे के लिए है कि वो शख्स शर्मिंदा हो और तौबा करके वापस लौटे। और साथ ही कलीसिया भी इस मामले में बेगुनाह पाई गई।
اس تو کے اقدامات لہٰذا ہم نے یہ سمجھا کہ تعدیب کا مقصد خدا کے گھر میں اس کی خدا کے پاکیزگی، جلال کو ماننے کے لیے لوگوں کے سامنے صحیح وہ اس اقدامات کا کیے جلال ہیں۔ اور اس جگہ خدا کے جلال کو ماننا ہے۔ بالکل صحیح، وہ اقدامات کیا ہیں؟ پہلی بات متی کے 18ویں باب میں جب خداوند نے کسی بات کی طرف اشارہ کیا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بھائی کا دوسرے بھائی کے خلاف گناہ کا معاملہ ہے کہ اس بھائی کو جا کر دوسرے بھائی کو نصیحت کرنی چاہیے، اور اگر 2 یا 3 کے جانے سے بھی بات نہ بنے تو اسے کلیسیا کو بتانا چاہیے، اور پھر خدا کہتا ہے کہ اسے معصوم لینے والوں کے برابر سمجھا جائے۔ لیکن ہمارے نزدیک یہ بات اس سے بڑی اور زیادہ پیچیدہ ہے کہ اگر کسی شخص کا گناہ بڑا ہے اور وہ ظاہر ہو گیا ہے تو یہاں پر کلیسیا کو اس کے لیے کھڑا ہونے کی ضرورت ہے تاکہ اس کا علاج ہو سکے۔ یہاں تعدیب یا قطع نظر کر دینا اس کے علاج کا آخری مرحلہ قطع ہے۔ تعلق کس سے؟ قطع تعلق اس سے جو کلیسیا نے کیا، ایمانداروں نے کیا، اور اس کی کلیسیائی عبادت نے کیا۔ لیکن وہ اپنے ایمان کو نہیں کھوئے گا، وہ مسیح کے بدن کا نہیں، حصہ ہونے کے ہرگز مقام نہیں، کو نہیں اپنی کھوئے گا، رفاقت کو وہ کھو مسیح کے دے بدن گا۔ کا حصہ ہے۔ فقط ایمانداروں کے ساتھ رفاقت کو، وہ ایماندار ہے اور اس کی حالت مختلف ہے، لیکن اس کا تعلق اس کے برتاؤ سے ہے۔ کلیسیا اکٹھا ہوتی ہے اور اسی کے متعلق خدا نے متی کے 18ویں باب میں گفتگو کی۔ انہیں اپنے بھائی سے قطع تعلق کرنے کا فیصلہ کرنا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ یہی اس کا علاج ہے جس سے اسے اپنے گناہ کا احساس ہو، کیونکہ جب تک وہ رفاقت کے اندر ہے، کلیسیائی عبادت کا حصہ ہے اور اسے لگے گا سب کچھ ٹھیک ہے، یہ قطع تعلق کب تک رہنا چاہیے؟ جب تک کہ اس میں غم اور توبہ کے واضح اثرات دکھائی نہ دیں۔ اس کے لیے ایمان کو جانچنے اور پرکھنے والی نگاہ چاہیے، اور ضرورت ہے کہ پاسبان اس کا پیچھا کریں، اور جب وہ اس کے اندر توبہ کے حقیقی اثرات پائیں اور اسے اپنے گناہ پر شرمندہ پائیں، یہ نہیں کہ بس اس نے سزا سے بچنے کے لیے قرار کیا، بلکہ وہ واقعی غمگین ہے اور اس کی توبہ حقیقی ہے، اس کی توبہ کو بحال کیا جائے۔ یہی پالوس نے کلیسیا سے کہا تا ایسا نہ ہو کہ وہ غم کی کثرت سے تباہ ہو، اور یہ وہ سبق ہے جو ہم بھی سیکھ سکتے ہیں۔ ہم غلطیاں کرتے ہیں، لیکن ہم ہمیشہ اداسی اور گناہ میں نہیں جئیں گے۔ کسی نہ کسی موڑ پر مجھے اس اداسی اور غم سے نکلنا ہے، کیونکہ خدا نے مجھے قبول کیا ہے اور معاف بھی کیا ہے، اور کلیسیا کو بھی اس شخص کو واپس بلا کر رفاقت میں بحال کرنا چاہیے۔ لیکن ایک آخری بات میں کہوں گا کہ جی، پالوس نے کہا اس شریر آدمی کو اپنے درمیان سے نکال دو، میرا مطلب پہلے خط میں۔ لیکن یہاں جب وہ شخص کے متعلق بات کرتا ہے تو ایسا نہیں کہتا، بلکہ اس کا قصہ تمام ہوتا ہے، اور ہم اس کی باقی زندگی باندھ کر نہیں رکھ سکتے۔ یہ وہی شخص ہے جس نے ایسا کیا۔ وہ عورت گنہگار عورت تھی۔ نہیں، ہمیں اس معاملے کو بے جا طول دینے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہم پر لازم ہے کہ ہم اس سے محبت کریں تاکہ وہ نئے سرے سے اپنی زندگی ایمانداروں کی رفاقت میں گزار سکے۔ میں جی یہاں بھائی۔ کچھ کہنا چاہوں گا کہ یہ سارا معاملہ جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں ایک متحرک خمیر ہے، یعنی کہ وہ تھوڑا سا خمیر، جیسا کہ بھائی معین نے کہا کہ یہ بدکاری ہے جس میں وہ شخص جی رہا ہے۔ ٹھوکر کھانے اور گناہ میں زندگی گزارنے میں فرق ہے۔ بالکل، ٹھوکر کا مطلب کہ کوئی بے فکر ہو کر چل رہا ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی جسے جھوٹ بولنے کی عادت ہے، اس نے جھوٹ بولا ہے، اسے اس گناہ سے لازمی توبہ تم کرنا جو ہے۔ روحانی ہو، لیکن اگر بھائی اس کو جھوٹا بحال ہو کرو۔ یا شرابی ہو، گالی بکنے والا ہو، جینے کا طرز عمل اور رویہ یہ ہو، یہی اس کے جینے کا رویہ تو ہے۔ پھر یہ وہ خمیر ہے جسے قطعی تعلق رکھنے کی وہ ضرورت باقی نہیں کلیسیا ہے۔ کو بھی خراب کرے جی گا۔ بالکل، لیکن نظم و ضبط کا بنیادی مقصد اس شخص سے پیچھا چھڑانا نہیں بالکل۔ بلکہ اسے جی ٹھیک کرنا ہے۔ صحیح۔ بالکل، جی، ٹھیک کرنے کے کرنا عمل اور کا آخری مرحلہ، جی۔ اور یہی واحد بات ہے جو اس پر اثر کرے گی، اور جب اس میں توبہ اور بحالی کی علامت نظر آئے گی، توبہ کے پھل اور نظر ہمیں آئیں اسے گے، قبول کرنا ہمیں ہوگا، اسے اور یہی بحال وہ کرنا بات ہے، ہوگا۔ نہ زیادتی نہ ظلم ہو۔ جی صحیح۔ بھائی اسحاق، جب میں 12ویں آیت سے پڑھتا ہوں تو ایک نیا موضوع شروع ہوتا ہے، اور لکھا ہے، جب میں مسیح کی خوشخبری دینے کو تراوس میں آیا اور خداوند میں میرے لیے دروازہ کھل گیا تو میری روح کو آرام نہ ملا، کیونکہ میں نے اپنے بھائی تیتس کو نہ پایا، بس ان سے رخصت ہو کر مقدونیہ کو چلا گیا۔ مگر خدا کا شکر ہے جو مسیح میں ہم کو ہمیشہ اسیروں کی طرح گشت کراتا ہے، اور اپنے علم کی خوشبو ہمارے وسیلے سے ہر جگہ پھیلاتا ہے، کیونکہ ہم خدا کے نزدیک نجات پانے والوں اور ہلاک ہونے والوں دونوں کے لیے مسیح کی خوشبو ہیں۔ بعض کے واسطے تو مرنے کے لیے موت کی بو، اور بعض کے واسطے جینے کے لیے زندگی کی بو ہیں۔ اور کون ان باتوں کے لائق ہے؟ کیونکہ ہم ان بہت لوگوں کی مانند نہیں جو خدا کے کلام میں آمیزش کرتے ہیں، بلکہ دل کی صفائی سے اور خدا کی طرف سے خدا کو حاضر جان کر مسیح میں بولتے ہیں۔ ان آیات کے بارے میں بتائیے۔ دراصل یہ واضح ہے کہ پالوس رسول روح القدس کی تاریخ سے اور رہنمائی کے مطابق بولتا ہے، اور
بہت اہم ہے ہر اس شخص کے لیے جو خداوند کو اپنی زندگی میں جلال دینا چاہتا ہے، ہم سب کے لیے، کیونکہ ہم خدا کی خدمت کرتے ہیں۔ جب وہ مسیح کی خوشخبری دینے کو تراوس میں آیا اور خداوند میں اس کے لیے دروازہ کھل گیا، لیکن اس نے بے چینی محسوس کی۔ کیوں؟ اس نے تیتس کو نہ پایا۔ اسے تیتس کی ضرورت کیوں تھی؟ کیونکہ وہ کرنتھس کے بھائیوں کے متعلق خبر کو یقینی بنانا چاہتا تھا، اور جب تیتس اسے نہ ملا تو کرنتھس کے بھائیوں کے پاس نہ گیا، بلکہ وہ رخصت ہو کر مقدینہ کو چلا گیا۔ اس کی بنیاد جسمانی جذبات نہیں ہونے چاہیے، بلکہ روح القدس کی رہنمائی اور تحریک سے ہونے چاہیے۔ اور اس بات پر 14ویں آیت میں وہ زور دیتا ہے کہ خدا کا شکر ہے جو مسیح میں ہم کو ہمیشہ اسیروں کی طرح گشت کرواتا ہے۔ ہم گشت کی حالت میں یہی ہمارا جائز مقام ہے۔ ہم سب کے لیے ایماندار ہوتے ہوئے یہی الہی مقصد ہے، اور اپنے علم کی خوشبو ہمارے وسیلہ سے ہر جگہ پھیلاتا ہے، کیونکہ ہم خدا کے نزدیک نجات پانے والوں اور ہلاک ہونے والوں دونوں کے لیے مسیح کی خوشبو ہیں۔ لہٰذا ہم مسیح کی خوشبو ہیں۔ مسیح جس کا نام عطر ریختہ ہے، اس لیے قواریاں اس پر عاشق ہیں، جیسا کہ اس دلہے پر جو غزل و غزلات میں ہے۔ مسیح جو اخلاقی زندگی اور ایک خوبصورت خوشبو ہے، ایک دلکش مہک۔ زبردست بھائی، وقفے کے بعد میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گا جس کا موضوع ہے بشارت کے نتائج، اور اس خوشبو کا پھیلاؤ ہے۔ کچھ لوگ نجات یافتہ ہیں جبکہ باقی نہیں ہیں، جو خوشخبری کی بشارت کا دو شاخہ نتیجہ ہے۔ اس بارے میں آپ سے وقفے کے بعد پوچھوں گا۔ ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ کلیسیائی نظم و ضبط کیوں ضروری ہے؟ چونکہ کلیسیا زمین پر خدا کا گھر ہے، اور چونکہ ہمارا خدا ترتیب کا خدا ہے، اور چونکہ قدوسیت تیرے گھر کو زیبا ہے، جیسا کہ ہم زبور تران میں اس کی 5ویں آیت میں پڑھتے ہیں۔ پھر یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ کلیسیا کو جو اس کی سکونت گاہ ہے پاک اور مقدس رکھیں۔ جب ہم تیموتھیوس کے نام پولس رسول کے پہلے خط میں پڑھتے ہیں، لکھا ہے، میں تیرے پاس جلد آنے کی امید کرنے پر یہ باتیں تجھے اس لیے لکھتا ہوں کہ اگر مجھے آنے میں دیر ہو تو تجھے معلوم ہو جائے کہ خدا کے گھر یعنی زندہ خدا کی کلیسیا میں جو حق کا ستون اور بنیاد ہے، کیوں کر برتاؤ کرنا چاہیے۔ بھائی معین، وقفے سے پہلے میں نے پوچھا تھا کیا بشارت کے نتیجے میں ہمیشہ ہی لوگ مسیح کو قبول کرتے اور نجات پاتے ہیں؟ پالوس یہاں اپنی بشارت کی خوشخبری کا موازنہ کرتا ہے اور کہتا ہے یہ گشت کرنا ہے، اور ہم پالوس کے خط میں ہمیشہ یہی دیکھتے ہیں کہ وہ قدرت سے یا روایات سے یا آس پاس کے ماحول سے مثال دیتا ہے، ثقافتوں سے۔ متعلقہ لوگوں کی ثقافت سے مثال دیتا ہے تاکہ جن لوگوں کو لکھتا ہے انہیں سمجھا سکیں۔ اور وہ کہتا ہے کہ جب افواج جنگ میں جاتی ہیں یا پھر فتح پاتی ہیں تو لوٹنے پر ان کے ساتھ اسیر بھی ہوتے ہیں، اور تمام شہر بھی اکٹھا ہوتا ہے تاکہ آنے والوں کو مبارکباد دیں اور شکستہ اور اسیر لوگوں کو دیکھیں۔ وہ بخور کے ساتھ ان کا استقبال کرتے ہیں۔ جب اسیر راہ کے کنارے پہنچتے ہیں تو وہ اس بخور کی خوشبو سونگتے ہیں جو کہ فتح مند بادشاہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور وہ کچھ کو زندگی کا اور کچھ کو موت کا فیصلہ سناتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ کچھ کو زندگی دیتا ہے اور کچھ کو موت دیتا ہے۔ سو بخور کی خوشبو ایک سی ہے، وہ کچھ لوگوں کے لیے موت کی بو ہے اور وہ مارے جائیں گے، جبکہ بخور کا جلوس موقوف ہو جائے گا، پر کچھ لوگوں کے لیے یہ زندگی کی خوشبو ہے، اور کچھ لوگ یہ سنتے ہیں جیسا کہ اس وقت ہم نے سنا۔ انہوں نے کلام سنا، نجات پائی، اور یہ ان کے لیے زندگی کی خوشبو ہے، اور یہی کلام جو کچھ لوگوں نے سنا پر ماننے سے انکار کیا، ان پر کلام نے سزا کا حکم سنایا اور وہ ہلاکت میں چلے گئے۔ یہ وہ مثال ہے جو پالوس رسول ان تک پہنچانا چاہتا تھا، پر کچھ لوگوں نے جب اسے سنا تو ان کے دل پر چوٹ لگی، اور باقیوں نے جب اسے سنا تو کہا ہم اس کے بارے میں بعد میں بات کریں گے، اور وہ چلے گئے اور واپس نہ آئے۔ جی صحیح۔ شاید حاضرین کے پاس کوئی سوال ہے، کون پوچھنا چاہے گا؟ کیا یہاں فتح کی گشت کے متعلق جو بات کی گئی ہے اس کے معنی یہ ہیں کہ مسیح کے ہاتھ میں تلوار ہے اور اپنے ماننے والوں کی بڑی فوج رکھتا ہے؟ جی، فتح مندی کی گشت والی بات، اور یہ کہ میرے سامنے ایک وسیع اور کارآمد دروازہ کھلا ہے، مجھے فتوحات اور تلوار اور غلبے کی یاد دلاتا ہے۔ کیا کلام پھیلانے کا یہ طریقہ
मसीह का था या पौलुस रसूल का या मसीह के शागिर्दों का? यकीनन नहीं। अब हम समझ चुके हैं कि ये एक मिसाल है, उन वाक़यात से ली गई मिसाल जो वहाँ पेश आए, और ये वाज़िया करती है कि ऐसे लोग जिनके लिए ये ज़िंदगी की खुशबू है जबकि बाकियों के लिए मौत। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये जिस्मानी जंगें हैं या हकीकी तलवार और हथियार हैं। मसीह ने कभी तलवार नहीं उठाई या अपने शागिर्दों को कभी इसकी तालीम नहीं दी। जब पतरस ने बाग में तलवार उठाई तो उसने उससे कहा अपनी तलवार को म्यान में कर ले, क्योंकि जो तलवार खींचते हैं वो तलवार से हलाक किए जाएंगे। मसीहत पूरी दुनिया में फैल चुकी है और हकीकी और गैर हकीकी ईमानदार होने का मामला अपनी जगह है, लेकिन मसीहत अपनी जगह। जी हाँ, लेकिन तारीख बताती है कि ऐसी सलीबी जंगें हुईं जिनमें लोगों को कत्ल किया गया और वो झंडे और सलीबें उठाए हुए थे। ये लोग वो थे जो मजहब की आड़ में अपने ही किसी मकसद के हसूल में लगे थे। ना मसीह ना ही उसके शागिर्दों ने क्योंकि तलवार के साथ जंग की, ना ही अफवाज, ना रथ, ना ऐसी किसी चीज का सहारा लिया, बल्कि जैसा पौलुस रसूल कहता है कि रास्तबाजी के हथियारों के वसीला से जो दाएं और बाएं हैं। सो आप ये बताना चाहते हैं कि सलीबी जंगें करने वाले मसीह के हकीकी जी, पैरोकार नहीं थे? उनका सलीब से कोई लेना देना ना था। उन्होंने फक्त निशान के तौर पर उसे उनके थाम रखा मकसद था। सियासी थे ताकि वो बिल्कुल। जमीन पर कब्जा करें, मुल्कों और उनकी दौलत को और लूटें। तारीख ने ये साबित किया कि उन्होंने ऐसा किया था, सलीब या मसीह मसलूब के लिए नहीं बल्कि अपने ज़ाती मकासद की खातिर। मसलन वो कलाम फैलाने नहीं आए थे, उन्होंने कलीसियों और इबादत खानों को कायम नहीं किया, हरगिज नहीं, बल्कि उनके मकसद सियासी थे। जहाँ तक मसीहत की बात है तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये मोहब्बत से फैलती है। मसीह ने मोहब्बत से करोड़ों दिल जीते, पाकीज़गी और सच्चाई जिसकी गवाही दुश्मनों ने दोस्तों के आगे, ये उस अजीम हस्ती की बात है। और मैं प्यारे नाजरीन आपको दावत देना चाहता हूँ, इसके मुतालिक सुने और सोचिए। आपका माजी में जो भी है, चाहे आप जिस भी सकाफत का हिस्सा हैं, मैं आपसे कहता हूँ कि बाइबल में मसीह के मुतालिक पढ़ें, उस शख्सियत को जानें और नए अहदनामा और मसीहत को जानें, और आपको इल्म होगा कि हकीकी मसीहत मोहब्बत है, इजहार और कुर्बानी है, और ये उस शख्स की नजात की पेशकश करती है जो कि गुनाह का गुलाम है। जो बात मुझे खुदा उनकी तरफ खींच लाती है, वो जबरदस्ती किसी शख्स से खुद को नहीं मनवाता, वो किसी को जान की धमकी नहीं देता। वो उसे कबूल ना करे। अगर वो उसे कबूल ना करे, वो उससे ये नहीं कहता कि तुझे कबूल करना होगा वरना मैं तुझे मार डालूंगा। सही। पर एक बार उसने अपने शागिर्दों से कहा, तुम में से जो जाना चाहता है वो जा सकता है, और जो मेरे पीछे आना चाहता है, जो कोई मेरे पीछे आना चाहे, सही। मेरे पीछे आए। देखिए, सही। पौलुस की इस फतह से मुराद किसी शख्स पर मसीहत को लागू करना नहीं है, बल्कि फतह शैतान और उसके कामों पर है। वो उस पर फतह कैसे पाते हैं? रूहुल कुद्स की तलवार और खुदा के कलाम से, उन असीरों को उनके हाथ से छीनकर और मसीह के पास वापस लाकर। यकीनन आज की किस्त से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। हमें बताइए कि आपने क्या सीखा। मुझे ये बात बहुत अच्छी लगी कि हम फतह मंदी की गश्त में हैं। यकीनन ये गश्त हमेशा नहीं रहेगी, लेकिन फतह का यकीन हमें मसीह की तरफ से होता है जो कि रहनुमा है। हमारी कमज़ोरी और शिकस्त के बावजूद जब वो हमारी रहनुमाई करता है तो हम कामयाब होते हैं। मुझे कलीसियाई नज़्म व ज़ब्त के हवाले से की गई बातें अच्छी लगी। ये बात कि खुदा की पाकीज़गी के मामले में गफलत ना हो, लेकिन साथ ही उस भाई की सज़ा में ज़्यादती भी ना हो जिसने गुनाह किया। कभी कभी हम खुदा की पाकीज़गी के मामले में गफलत बरतते हैं और कहते हैं इस भाई को माफ़ कर देते हैं या ऐसा ही कुछ, और वो शख्स जिसने गलत काम किया, हम उसके लिए सारी ज़िंदगी अपने दिल में रंज रखते हैं। सही। जिस कदर हम खुदावंद के नज़दीक आते हैं, हम उतना ही उसे जानते हैं, और मसीह की खुशबू और ज़्यादा हम में से आने लगती है और हम खुदावंद की गवाही बन जाते हैं। शुक्रिया, खुदा आपको बरकत दे। खादमीन का भी शुक्रिया, खुदा खुदा आपको आपको बरकत दे। अजीज नाजरीन, अगर आपने मसीह को कबूल कर लिया है तो आज हमने जो बातें की उनका इत्तलाक आप पर होता है। अजीजों, हम मसीह की खुशबू हैं। मसीह को कबूल करने के बाद रूहुल कुद्स आपके अंदर बसता है तो आप खुदा उनके नज़दीक हैं। आप जहां भी जाएं, आप उसकी खुशबू छलकाएं और उसी का अक्स उसके आसपास के लोगों के सामने पेश करें जिन्हें उसकी ज़रूरत है। जिस दुनिया में हम रहते हैं, एक ख़राब दुनिया, उसकी अखलाकियात ख़राब हो चुकी हैं और इस दुनिया के हल्के या दायरे ख़राब हैं। लेकिन जो लोग घरानों, ताल्लुकात और काम के हलकों में हैं, उन्हें उस महक की ज़रूरत है। ये महक मसीह की महक है। मसीह की उस जिंदगी को बाहर आने दें जो आपके अंदर है। रूहुल कुद्स को रूह के उन फलों को जाहिर करने दें जो आप में हैं, ताकि आसपास के लोग आपके नेक अमाल को देख सकें और आसमानी बाप की तारीफ करें। मैं आपको बताना चाहता हूँ, चाहे आपने मसीह को कबूल करने का पुख्ता फैसला किया है या अभी कोई फैसला नहीं कर पाए,
عزیزوں، مسیح کی بشارت اور خوشخبری کا پیغام دنیا کو دو حصوں میں تقسیم کرتا ہے۔ ایک طرف نجات یافتہ لوگ ہیں اور دوسری طرف ہلاک ہونے والے۔ جانیے کہ آپ کس طرف ہیں۔ کیا آپ نے مسیح کو قبول کیا؟ کیا آپ نجات یافتہ ہیں؟ یا پھر اب تک آپ اپنی ضد پر ہی اڑے ہیں اور مسیح اور اس کے ماننے والوں کی تحقیر کرنے والوں میں سے ہیں؟ سوچئے، کیونکہ یہ ابدیت ہے جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ طے کیجئے کہ آپ کس کی طرف ہیں، لہٰذا مسیح کو قبول کریں اور ابدی زندگی اور گناہوں کی معافی پائیں۔ اگلے پروگرام میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ أتكل عليك ألتجئ إليك فلا أخاف لا لا فراحتي لديك أتكل عليك ألتجئ إليك فلا أخاف لا لا فراحتي لديك أنا صغيرك طفلك وابنك المدلل ومن شبابي إلى مشيبي على كتفيك أحمل أنا صغيرك طفلك وابنك المدلل ومن شبابي إلى مشيبي على كتفيك أحمل إيماني أنت وهبته ماضي أنت غفرته إيماني أنت وهبته ماضي أنت غفرته ولي بيت جميل بسمائك صنعته وضمنته لي ضمنته ترتب قدامي مائدة إطعامي ترتب قدامي مائدة إطعامي وتطعمني يداك يا حلو اليدين ترتب قدامي مائدة إطعامي ترتب قدامي مائدة إطعامي وتطعمني يداك يا حلو اليدين تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو